अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गेम सेट मैच। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे, अच्छे से अपना ख्याल रख रहे होंगे। लास्ट शो ऑफ द वीक और फिर अभी भी बहुत सारी चीज़ें कुछ हो रही हैं। म्यूजिकल चेयर्स इज गोइंग ऑन, ये जाएगा वो जाएगा, कौन आएगा ये आएगा, ये सब कुछ चल रहा है इस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट में। देयर इज नेवर अ डल डे। तो बात करेंगे उसके हवाले से, साथ ही साथ बात करेंगे और बहुत चीज़ों के हवाले से। मैं हूँ सबीरा पाशा और मेरे साथ मौजूद हैं अदील अज़हर। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग आप सबको। और ऑन द फील्ड ऑफ द फील्ड बहुत कुछ चल रहा है सिलसिला। और या ऑफ कोर्स जो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि द न्यू मैनेजमेंट इज़ टोटली इन चार्ज नाउ। इस वक्त मेरा ख्याल से किसी को इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। और कुछ बहुत इंपॉर्टेंट की क्रिटिकल डिसीजंस जो है वो भी इन्होंने लेना शुरू कर दिए हैं। तफसील से बात करेंगे, उसमें से एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर आज हमारे प्रोग्राम में फोकस होगा। लेकिन पहले एज ऑलवेज व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स, सो ओवर टू सवेरा। बिल्कुल जी व्हाट्सएप इन स्पोर्ट्स में शुरुआत करेंगे। और जो ये सारा कुछ इस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट में चल रहा है, एक मेजर चीज़ जो हम सब भूले जा रहे हैं, वो मेजर चीज़ ये है दैट न्यूजीलैंड इज़ हियर इन कराची राइट नाउ एंड देव प्रैक्टिस टुडे। तो 20 साल बाद मैं इसलिए कह रही हूँ बिकॉज पिछली दफ़ा जब न्यूजीलैंड आई थी तो टॉस से पहले ही जो है वो वापस घर रवाना हो गई थी। सो 20 साल बाद न्यूजीलैंड जो है वो पाकिस्तान की सरजमीन पर आई है। और अब 26 को वी आर एक्सपेक्टिंग इन इंशाल्लाह जो है ये पहला टेस्ट जो है उसकी शुरुआत हो जाएगी। पाकिस्तान की अगर मैं बात करूं तो गुज़िश्ता साल में जो है पाकिस्तान का टूर जो है वो ऑस्ट्रेलिया ने भी पाकिस्तान को टूर किया, इंग्लैंड ने भी किया एंड नाउ न्यूजीलैंड इज़ हियर। एंड जिस वक्त न्यूजीलैंड गई है उस वक्त यहाँ पे मौजूद थी इंग्लैंड, यानी 2 सेना की टीम्स हमारे पास एट अ टाइम मौजूद थी। सो जब हम बात करें न्यूजीलैंड टीम की तो न्यूजीलैंड टीम ने आज जो है वो NBCA में प्रैक्टिस की और प्रैक्टिस सेशन उनका रहा जिसमें फील्डिंग, बॉलिंग, बैटिंग ये सारे प्रैक्टिस सेशन हुए। अगर मैं सीरीज़ की बात करूं तो 2 टेस्ट मैचेस खेले जाएंगे पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड और 3 वनडे मैचेस भी इस सीरीज़ में होंगे। तो ये 3 घंटे की जो तवील ट्रेनिंग सेशन न्यूजीलैंड ने किया, कल से हमें टीम पाकिस्तान और न्यूजीलैंड दोनों प्रैक्टिस सेशन में जो है वो मौजूद मिलेगी। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में एडमिनिस्ट्रेटिव तब्दीलियों का सिलसिला जारी है। नजम सेठी के चार्ज संभालते ही रमीज़ राजा के दौर में बनाई गई तमाम कमेटियों को तहलील कर दिया गया है। मोस्ट नोटेबली हम सिलेक्शन कमेटीज़ की बात कर रहे हैं, चाहे वो मेंस क्रिकेट टीम हो, वुमेंस क्रिकेट टीम और जूनियर सिलेक्शन कमेटी। इन तीनों को डिसॉल्व कर दिया गया है। चीफ सेलेक्टर मोहम्मद वसीम और विमेन चीफ सेलेक्टर अस्माविया इकबाल की भी छुट्टी हो गई है। सेलेक्टर्स को ईमेल के ज़रिए बरतरफी की इत्तला कर दी गई है और कहा यह जा रहा है कि न्यूजीलैंड के खिलाफ वनडे स्क्वाड इंतखाब करने के लिए एक उबूरी सिलेक्शन कमेटी, प्रोविजनल सिलेक्शन कमेटी बनाई जाएगी। और पाकिस्तान क्रिकेट के माज़ी करीब के कुछ बड़े नामों का जिक्र हो रहा है जो कि उसका हिस्सा हो सकते हैं। बिल्कुल जी। फिर क्रिस्टियानो रोनाल्डो की अगर हम बात कर लें, एब्सोल्युटली क्रिस्टियानो रोनाल्डो बेरोजगार घूम रहे थे और कहते हुए अजीब सा लगता है, लेकिन मुश्किल वर्ल्ड कप रहा रोनाल्डो के लिए। वर्ल्ड कप से पहले मैनचेस्टर यूनाइटेड के साथ उनका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हुआ और वर्ल्ड कप में भी रोनाल्डो की अपनी कारकर्दगी तो बहरहाल ना ही होने के बराबर थी। पुर्तगाल की अपनी कारकर्दगी भी वाजबी सी ही रही। लेकिन अब रोनाल्डो के लिए एक अच्छी खबर आई है और सुनने में यह आया है कि सऊदी अरब के क्लब अल नसर के साथ उनका कॉन्ट्रैक्ट हो गया है। गो कि ये सिर्फ 2.5 साल का कॉन्ट्रैक्ट होने वाला है, लेकिन इसकी एक एडिशनल क्लॉज ये है कि 2030 तक क्रिस्टियानो रोनाल्डो सऊदी अरेबियन फुटबॉल के एम्बेसडर रहेंगे। उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ अभी थोड़ी देर बाद। और रोनाल्डो का ये जो मुआहिदा है ये 200 मिलियन यूरोस का होगा पर ईयर, यानी 20 करोड़ यूरोस पर ईयर, जो कि इनको दुनिया का सबसे एक्सपेंसिव, सबसे महंगा फुटबॉल प्लेयर बना देगा। सवेरा 2030 की जो ये लॉजिक है ये मैं आपको बताता हूँ, वो ये है कि जो सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान, वो ये चाहते हैं कि 2030 में जो फीफा वर्ल्ड कप हो वो सऊदी अरेबिया होस्ट करे। सऊदी अरब उससे पहले मेंस और विमेन एशिया कप भी होस्ट कर रहा होगा। अपनी एम्बिशंस उन्होंने दिखा दी हैं। इवन दो जो फुटबॉल फ्रेटर्निटी है दुनिया भर की, वो चाहती है कि 2030 का फीफा वर्ल्ड कप जो कि सेंटिनरी वर्ल्ड कप होगा, वर्ल्ड कप को 100 साल वो जनूबी अमेरिका में हो जहाँ से इन फीफा वर्ल्ड कप्स का आगाज़ हुआ था। लेकिन मोहम्मद बिन सलमान सुनने में आ रहा है कि बहुत बड़ी ऑफर, बहुत बड़ी बिड मारने वाले हैं एंड नाउ दे हैव गॉट द टॉप
player of one of the top players in the world, if not the top player, but one of the top players in the world with him, that is Cristiano Ronaldo till 2030. So I thought कि आपको थोड़ा सा इसका background भी दे दिया जाए. Which means Qatar has opened the doors Oh, yes. for every Gulf country that is here on the earth. और जो है सारी अब ये options आपको सामने दिख रहे हैं कि कतर के बाद, कतर में एक सक्सेसफुल फीफा वर्ल्ड कप के बाद हम ये देख रहे हैं कि और भी जो ममालिक हैं जिन्होंने शायद कभी सोचा नहीं होगा कि वो होस्ट करें इतने बड़े इवेंट्स, फीफा के इवेंट्स को होस्ट करें, दे आर लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. बट कमिंग बैक टू क्रिकेट और जो सब कुछ इस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में हो रहा है, एक नया सेटअप, बहुत तेज़ी से डिसीजंस लिए जा रहे हैं. जैसे सिलेक्शन कमेटी की बात की, सिलेक्शन कमेटी से मोहम्मद वसीम जो है वो अब चीफ सिलेक्टर नहीं रहे हैं, और बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं. जो सारे डिपार्टमेंटल हेड्स हैं उनके अभी उनको फायर तो नहीं किया गया, मगर उनकी जो उनके पास जो भी राइट्स थे उन राइट्स को अभी रोक दिया गया, बिकॉज इस वक्त डिसीजन जो हैं वो सारे डिसीजंस नजम सेठी साहब के हाथ में हैं. बट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, बिकॉज जब हम 2014 के आइन की बात करते हैं तो बात आती है डिपार्टमेंटल स्पोर्ट्स और डिपार्टमेंटल क्रिकेट रिवाइवल की. सो डिपार्टमेंटल क्रिकेट रिवाइवल के हवाले से आज हमारी ज़रा कड़ी नज़र इस पर रहेगी, बिकॉज हम तो बात कर रहे हैं कि डिपार्टमेंटल क्रिकेट का रिवाइवल चाहती है ये गवर्नमेंट भी, ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड भी, कि ये हो जाए. मगर क्या डिपार्टमेंटल क्रिकेट सेम बोर्ड पे हैं? अब दो किस्म के डिपार्टमेंटल क्रिकेट डिपार्टमेंट्स हैं, एक वो जो कि ओन्ड बाय गवर्नमेंट है, दूसरे जो कि प्राइवेट डिपार्टमेंट्स हैं. वेदर दे आर ऑन फॉर इट और नॉट, ये सारी डिस्कशन आज आपको हमारे शो पे मिलेगी, बिकॉज हमारे साथ एक बहुत एक्सपीरियंस, अगर मैं पाकिस्तान डिपार्टमेंटल स्पोर्ट्स के हवाले से बात करूं, डिपार्टमेंटल क्रिकेट के हवाले से बात करूं, तो एक बहुत ही एक्सपीरियंस नाम हमारे साथ मौजूद है जो कि काफ़ी सालों से वाबस्ता हैं डिपार्टमेंटल क्रिकेट से. और एसबीपी में बहुत ज़्यादा इनकी आई वुड से कि बहुत ज़्यादा इनके एफर्ट्स रहे हैं. स्टेट ऑफ आर्ट आपने ग्राउंड अगर एसबीपी का जिसने देखा हो तो सारा इनके क्रेडिट पे जाता है. हमारे साथ मौजूद हैं ज़हीरुल हसन साहब. वेलकम टू गेम सेट मैच. अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आदिल एंड सवेरा आपका. सो सबसे पहले छूटते ही सबसे पहले चेंज ऑफ सेटअप हुआ, नजम सेठी ने कंट्रोल लिया, एक मैनेजमेंट कमेटी बन गई, एंड नाउ द नेक्स्ट स्टेप इज़ डिपार्टमेंटल क्रिकेट वापस आना. मैं उस वापस आने से पहले जब डिपार्टमेंटल क्रिकेट ख़त्म की थी, मैं वहाँ से शुरू करती हूँ डिस्कशन. क्या चैलेंजेस आपने देखे सामने जो आपकी जो डिपार्टमेंट से एसोसिएटेड क्रिकेटर्स? देखें, डिपार्टमेंटल क्रिकेट बड़ी मुश्किल से जो है पाकिस्तान के अंदर सरवाइव कर रही थी, क्योंकि बहुत सारी डिपार्टमेंट्स के मैनेजमेंट ऐसी होती है कि वो प्लेयर्स को कुछ कभी कोई सहूलत देना चाहता है, नहीं देना चाहता. मगर एक ऐसा स्टेज आ गया था कि जहाँ पर डिपार्टमेंटल क्रिकेट अपने पाँव पे खड़ी हो गई थी और वो लड़कों को, प्लेयर्स को सपोर्ट करती थी, और जिसकी वजह से उनको रोज़गार भी मिल रहा था, उनको जो है फाइनेंशियली बड़ी सपोर्ट मिल रही थी. और एकदम से जो है नोटिफिकेशन आ गया कि डिपार्टमेंटल क्रिकेट फर्स्ट क्लास क्रिकेट नहीं खेलेगी, जिसका बड़ा अफसोस हुआ था, क्योंकि हम अंदर के लोग थे, हमें पता था कि जो है डिपार्टमेंट क्रिकेट को बनाना और उसको लेके चलना. फिर आप देखें कि बड़े बड़े स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, यूबीएल, स्टेट बैंक, नेशनल बैंक, केआरएल, इनके अपने क्रिकेट ग्राउंड्स हैं जिन्होंने बनाए, और पीसीबी वहाँ मैच भी करवाता है. तो उनको बिल्कुल ये साइडलाइन कर देना कुछ बनता नहीं था, और जिसकी वजह से बड़ी मायूसी हुई थी पाकिस्तान के अंदर. और जब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की तरफ से ये अनाउंसमेंट हुई है तो एक खुशी की लहर दौड़ी है. मैंने एक अरसे के बाद देखा कि क्रिकेट के हलकों में भी खुशी की लहर दौड़ी है, क्योंकि प्लेयर्स खुद चाहते थे कि डिपार्टमेंट क्रिकेट हो. देखें, डिपार्टमेंट क्रिकेट मंथली पेमेंट आ जाती है 30 तारीख को पहली को. यहाँ तो ये पॉसिबल है. इस वक्त जो पीसीबी की जो मैनेजमेंट जो थी, 3-3 महीने तक उनके पॉकेट मनी नहीं मिल रही, जो उनके जो भी उनका कॉन्ट्रैक्ट होता था वो पैसे नहीं आते थे. बाय द वे अभी भी डोमेस्टिक क्रिकेटर्स को पैसे नहीं मिल रहे. नहीं, मैं उन्हीं की बात कर रहा हूँ. बिल्कुल. तो आप मुझे बताएं कि किस तरीके से गुजारा करेंगे और कैसे क्रिकेट को आगे चलेगी. देखिए, हमने जब क्रिकेट टीम बनाई थी, हमने सबसे पहले उनके पैकेजेस के ऊपर रखा कि अगर प्लेयर को हम फाइनेंशियल सपोर्ट करेंगे, चाहे वो लड़कियाँ हों चाहे लड़के हों, ताकि अपने जो है वो सेहत का ख्याल रखें, अपनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें. और हम जो है मैच विनिंग बोनस भी लड़कों को 4 लाख रुपए और लड़कियों को 3 लाख रुपए सैलरी के अलावा देते थे, और हम बड़ी टॉप लेवल का होटल देते थे, ट्रेवलिंग ज़बरदस्त देते थे, जिसकी कॉपी की बड़े बड़े डिपार्टमेंट्स ने. तो मतलब है कि बड़ा दिल को धचका लगा था जब अचानक इन्होंने टीम ख़त्म कर दी. और अब मतलब ये है कि दोबारा से जब ये हो रहा है तो दोबारा हर डिपार्टमेंट के अंदर खुशी की लहर दौड़ गई है. और ये कहते हैं लोग कि प्राइवेट में क्रिकेट होगी ना होगी. मैं आपको सच कह रहा हूँ ये बात कि डिपार्टमेंट गवर्नमेंट के तो चंद होते हैं, मगर प्राइवेट में जो लोग हैं वो क्रिकेट के लिए दीवाने हैं, और वो क्रिकेट के ऊपर इतना पैसा खर्च करते हैं कि आप देखें कि
PSL کے اندر جو ہے آپ دیکھ لیں حبیب بینک پرائیویٹ ہے اور 58 کروڑ روپے جو ہے انہوں نے دیے. ابھی عارف حبیب صاحب کے حوالے سے بات چلی تھی کہ نیا ناظم آباد نے ڈراپ ان پیچ کے لیے 38 کروڑ روپے دیے. تو پاکستان کے اندر ایسے انویسٹر ہیں جو کرکٹ پہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, ان کو یوز کرنے کے بجائے جو ہے ان کو فکس کر دینا کہ نہیں آپ صرف ریجن یا ایسوسیشن کی حد تک رہیں گے, یہ زیادتی تھی کرکٹ کے لیے, اور کرکٹ کو بڑا نقصان پہنچا اس کی وجہ سے. مگر میں سمجھ آتا ہے رمیز راجہ صاحب آئیں گے تو رمیز راجہ صاحب جو ہے کچھ کریں گے. میں اس ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھا تھا جہاں رمیز راجہ صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے اور نیا ناظم آباد میں, اور ہم نے ڈراپ ان پیچ کی انہوں نے بات کی. تو میں نے ان سے کہا کہ ڈراپ ان پیچ تو ہم تقریباً 38 کروڑ کی منگوا رہے ہیں, تو کیوں نہ ہم میٹ اینڈ پیچ منگائیں, کیونکہ آج سے کئی سال پہلے ہم میٹ اینڈ پیچ پہ کھیلتے تھے, سیم رزلٹ ہے دونوں کا, اس پہ بھی سوئنگ ہوتی ہے, اس پہ بھی بریک ہوتا ہے اور سیم چیز ہے. تو جس پہ رمیز راجہ صاحب نے کہا بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, اور ہم 2 پیچز جو ہے بنگلہ دیش سے یہ منگوا بھی رہے ہیں. مجھے نہیں پتا کہ وہ آئی یا نہیں آئی یا اس کو کیا ہوا. وہ ظہیر صاحب پورا تو پلان نہیں ہو پایا تھا, لیکن ظہیر صاحب نے بڑی امپورٹنٹ چیز کی طرف اشارہ کیا ہے کہ جی ایک بڑا ہارڈ بریکنگ قسم کا ڈیسیشن تھا. ظاہر ہے دونوں طرف کے اس میں پوائنٹ ہے. PCB نے ایک آلٹرنیٹ سسٹم لا کے پریزنٹ کیا تھا کہ یہ ہمارا ایک آلٹرنیٹ سسٹم ہے. انفارچونیٹلی PCB کی اپنی کچھ پالیسیز کی وجہ سے کھلاڑیوں کو پیمنٹ نہ ملنا بڑی حیرت انگیز بات تھی. کراچی, لاہور, اسلام آباد کے بیسٹ ہوٹلز میں یہ ٹھہر رہے ہوتے ہیں, بٹ دے آر ناٹ بینگ پیڈ آن ٹائم, وچ واز ویری ڈسپوائنٹنگ. ظہیر صاحب کے پاس ہم واپس آتے ہیں, لیکن اس وقت PCB ہیڈ کوارٹرز قذافی اسٹیڈیم لاہور کے باہر عبدالقادر خواجہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. قادر سے ذرا کچھ اپڈیٹ لیتے ہیں. قادر, آج کیا ہمارے پاس لے کر آئے ہیں اس وقت نیوز؟ جی قادر صاحب. بہت شکریہ عادل. ابھی میں اس وقت PCB کے باہر نہیں, میں نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر کے اندر موجود ہوں جہاں پر اجلاس چل رہا ہے. کافی دیر سے ہم صبح 2:30 بجے سے یہاں پر موجود ہیں اور تقریباً 2.5 گھنٹے ہو چکے ہیں. یہاں پر اجلاس اس وقت جاری ہے اور مینجمنٹ کمیٹی کا اجلاس چیئرمین جو ہیں ان کی صدارت میں ہو رہا ہے نجم سیٹھی صاحب کی, اور اس کے ساتھ شکیل شیخ صاحب بھی ہیں اور نعمان بٹ صاحب بھی ہیں. شاہد افریدی جو ہے وہ ڈیجیٹل زوم کے ذریعے جو ہے وہ ان کے میٹنگ میں شریک ہیں. رمدے صاحب بھی موجود ہیں, ہارون رشید صاحب بھی یہاں پر ہیں. تو ابھی جو ہے وہ تمام تر جو 2.5 گھنٹے ابھی ہو چکے ہیں, مزید ابھی وقت درکار ہے ان کو اور ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن گزشتہ روز جو ہے وہ سامان نے سب سے پہلے اسٹوری بریک کی. سلیکشن کمیٹی جو ہے ان کو فارغ کر دیا گیا تھا, جو کہ پھر اس کے بعد صبح سے کوحرام بچا ہوا ہے اور کافی لوگ خوش بھی دکھائی دیتے ہیں. چیف سلیکٹر محمد وسیم کو جب عہدے سے ہٹایا گیا, یہ خبر باہر آئی ہے. سوشل میڈیا پہ کافی جو ہے اس کی پذیرائی ہو رہی ہے خبر کی, اور اس کے بعد جو ہے وہ آج ہم نے دوبارہ خبر دی ہے کہ دوسرے دن بھی بڑا فیصلہ کر لیا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کی جو مینجمنٹ کمیٹی آئی ہے اس نے, کہ جو تمام ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے اختیارات واپس لے لیے ہیں. ان کو کسی قسم کا کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ اب فیصلہ لے سکتے ہیں یا کسی کو آرڈر دے سکتے ہیں. وہ جسٹ اپنا کام سے کام رکھیں گے, اور ان سے اختیار لینے کا واپس جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح رمیز راجہ ون مین شو تھے, اس طرح اب جو ہے وہ چیئرمین جو مینجمنٹ کمیٹی ہے نجم سیٹھی صاحب, وہ تمام تر اختیارات ان کے پاس چلے گئے اور وہ ڈیسیژن بھی لیں گے اور آرڈر بھی دیں گے, اور تمام تر جو فیصلے ان کے ہاتھ میں ہیں. تو ابھی ون مین شو تو اب نجم سیٹھی صاحب ہو گئے ہیں. ابھی کچھ دیر بعد جو ہے وہ اعلان ہوگا سلیکشن کمیٹیز کے حوالے سے. PSL کمیٹیاں بنائی جائیں گی تمام تر. ابھی جو سلیکشن کمیٹی ہے آپ کے جملے کو میں یہیں روکوں گی, بیکاز جس طرح آپ نے ابھی کہا کہ رمیز راجہ اگر ون مین شو تھے تو اختیار تو پہلے ہی نہیں تھے جو ہیڈز تھے ان کے پاس, تو اگر سیٹھی صاحب نے بھی اختیار, یعنی ایک ون مین شو سے دوسرے ون مین شو کی طرف کہانی جا رہی ہے کیا؟ دیکھیں سویرا, جس طرح پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس کچھ چیزیں موو کر دیتے تھے, کچھ آرڈرز بھی دے دیتے تھے اور فیصلے بھی لے سکتے تھے. وہ بڑے لیول پر جو فیصلے تھے وہ تو آبویسلی رمیز راجہ کے بغیر ہو نہیں سکتے تھے, جو تمام پاکستان کرکٹ بورڈ کے PSL کی جو فرنچائز ہیں مالکان وہ بھی کہتے ہیں. لیکن آپ کو بتاؤں کہ عبوری سلیکشن کمیٹی کے جو 3 نام آ رہے ہیں ان میں راشد لطیف صاحب ہیں, شاہد افریدی صاحب ہیں اور شعیب اختر صاحب ہیں. تو یہ 3 نام ایسے ہیں جن پہ ابھی بحث ہو رہی ہوگی اندر اجلاس میں, اور آپ دیکھتے ہیں کہ کون سا نام آتا ہے سلیکشن کمیٹی کے حوالے سے. اور اس کے بعد PSL کی جو اب کمیٹیاں بنائی جائیں گی, کیونکہ ڈائریکٹر جو تھے PSL عثمان والا صاحب تھے, اب جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ کون کون سے نام آتے ہیں سامنے اور کیا فیصلے ہوتے ہیں. کیونکہ 2 دن ہوئے ہیں. ابھی پہلے دن سلیکشن کمیٹی کا جو فیصلہ ہوا, جونیئر سلیکشن کمیٹی, وومن سلیکشن کمیٹی, اور اس کے بعد نیشنل ٹیم کی سلیکشن کمیٹی کو انہوں نے فارغ کیا اور تمام لوگوں کو ای میل بتایا گیا کہ آپ اپنا کام اب جاری نہیں رکھ سکتے. البتہ جو ٹیم سلیکٹ ہو چکی ہے وہ اب جو نیوزی لینڈ کی جو ون ڈے اسکواڈ ہے وہ اب عبوری سلیکشن کمیٹی ڈیسائیڈ کرے گی کیا ہونا ہے کیا نہیں. ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹس کا ذکر کیا آپ نے, عثمان والا کا بھی نام لیا, اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے نام ہیں. سمی برنی ہیں جو میڈیا ہیڈ کرتے ہیں, اس کے علاوہ سلمان نصیر ہیں جو کہ چیف آپریٹنگ آفیسر ہیں. کیا ان لوگوں کی جابز بھی کچھ سٹیک پر ہیں, کچھ خطرے پر ہیں؟ اب اختیارات تو ان سب سے واپس لے لیے گئے ہیں, اب فی الحال تو لیم ڈک پوزیشنز یہ بن گئی ہیں, لیکن آپ کو لگ رہا ہے کہ جو
मैनेजमेंट कमेटी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है, जो एक्चुअली काम कर रहे होते हैं, उससे भी लोग आपको बाहर जाते हुए नजर आ रहे हैं। फैसल हसनैन साहब, फैसल हसनैन तो खैर वो आई थिंक ओहदा ही खत्म हो गया। ओहदा ही खत्म हो देखें देखें अदील, ये जो चीज़ें होती हैं जब कोई टेक ओवर करता है, जिस तरह नजम सेठी साहब और उनकी जो कंपनी आई है मेंबर आन पर मुश्तमिल, वो पूरा होमवर्क करके आई है। वो ऐसे नहीं हो सकता कि आप पहले दिन ही आते साथ डिसीजन लेने लग जाएं, आपको कोई खैर खबर ही ना हो। अंदर से भी कुछ लोग जो हैं वो इनको पुट करते होंगे कि ये चीज़ें हो रही हैं, इसको ठीक करने वाला है। वो उसका होमवर्क लाजमी तौर पर करके आए हैं, जो उन्होंने 2 दिन में 2 बड़े डिसीजन लिए हैं। आप बात कर रहे हैं सलमान नसीर की, उस्मान वाला की, समीउल हसन बरनी साहब की और बाकी जो ओहदेदारान हैं, जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स हैं। तो मैं आपको एक बात बताऊं, रमीज़ राजा साहब के दौर में सलमान नसीर साहब को तरक्की मिली ओहदे पे। आप ये देखिए फैसल हसनैन साहब को उनकी हायरिंग की गई, समीउल हसन बरनी डायरेक्टर मीडिया थे पहले से एहसान मानी के दौर में, उस्मान वाला की जो है वो तरक्की हुई है ओहदे में। तो अब इनको थोड़े खतरात नहीं है, मेरे जो ज़राए बताते हैं वो ये है कि ये वो लोग थे जो नजम सेठी, शकील शेख, नुमान भट्ट और उनकी कंपनी के खिलाफ बाकायदा तौर पर कैंपेन चलाते थे, जिसकी वजह से उनको बाकायदा तौर पर वो इस चीज़ से आगाह भी हैं। अब देखते हैं कि 1-2 रोज़ में आज फैसला होता है, कल होता है या परसों होता है, लेकिन इनका जो है वो इनको रेड कार्ड मिल चुका है। ठीक है कादर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और ये एक आम हमारा रूटीन है, एक मैनेजमेंट से अगली मैनेजमेंट की तरफ जैसे ही शिफ्ट होती है तो जितना पिछली मैनेजमेंट ने किया होता है उस सबको जो है वो बिल्कुल ग्राउंड लेवल से उखाड़ दिया जाता है और फिर हम उस रीहॉलिंग फेज में चले जाते हैं। वही फिर से मुझे होता हुआ दिखता है, जो कि शायद मुझे कभी कभार लगता है कि जो पिछली मैनेजमेंट की अच्छी चीजें होती हैं उसको रहने देना चाहिए एंड आगे उस पर जो है फिर फॉरवर्ड करना चाहिए। बट ज़हीर साहब, जब हम ये डिपार्टमेंट क्रिकेट की रिवाइवल की बात करते हैं कि जी फिर से ये डिपार्टमेंटल क्रिकेट शुरू की जाएगी, बट फिर हम देखते हैं जिस तरह की अनसर्टनिटी इस वक्त पाकिस्तान में है और सेठी साहब ने आते ही कह दिया कि द टाइम द डे दिस गवर्नमेंट वुड चेंज, वो भी स्टेप डाउन कर जाएंगे, इज्जत से वो खुद ही स्टेप डाउन कर जाएंगे जिस तरह उन्होंने पिछली दफ़ा किया था। तो क्या इस पे कहीं कोई डाउट नहीं है जो डिपार्टमेंटल क्रिकेट शुरू करने, अगर डिपार्टमेंट्स जो है वो वापस शुरू करने की कोशिश करते हैं तो उनको ये डाउट नहीं होगा कि आने वाले शायद 4-5 महीने में क्या फिर से ये डिसीजन होगा, क्या हम कंटिन्यू कर पाएंगे, क्या हम फिर से इन्वेस्ट करें? देखें, आपको याद होगा कि अजहर अली और हफीज़ ने जो है मीटिंग के अंदर बोलने की कोशिश की थी प्राइम मिनिस्टर के सामने, तो उस वक्त एहसन मानी और वसीम खान ने जो है उनको रोक दिया था। मेरी अजहर और हफीज़ से भी बात हुई जिस के मतलब इन्हें कुछ नहीं पता है और हमने ये प्राइम मिनिस्टर को उस वक्त उन्होंने जो मिसगाइड किया। देखें, मुझे नहीं समझ आती कि प्राइम मिनिस्टर ने ये नहीं कहा था कि डिपार्टमेंट ख़त्म कर दिया, उन्होंने कहा फर्स्ट क्लास क्रिकेट ना हो। इन्होंने क्या करा कि हर क्रिकेट से ही डिपार्टमेंट को बाहर कर दिया। अब प्राइम मिनिस्टर के पास इतना टाइम नहीं था कि वो हर सतह पे जाते, मगर डिपार्टमेंट खत्म करने के बाद जाहिर बात है जो मीडिया ने जो इशू उठाया था तो वो प्राइम मिनिस्टर को पता तो लगा था, मगर उनकी एक नेचर थी कि वो अपना किए हुए फैसले को वापस नहीं लेते थे, इसलिए तीर कमान से निकल चुका था। मगर मेरा अब ख्याल है कि क्योंकि ये रिवाइवल हो रही है और अब उनको भी पता है अगर गवर्नमेंट चेंज होती है और अगर उनकी गवर्नमेंट भी आती है तो मेरा नहीं ख्याल है कि डिपार्टमेंट क्रिकेट को दोबारा खत्म करेंगे, क्योंकि वो एक दफ़ा जो है वो भुगत चुके हैं इस कि गलत डिसीजन था और लोगों ने मिसगाइड किया था। मिसगाइड करने वाले यही लोग थे। मैं आपको एक वाकया बताऊं जी। वुमेन्स की टीम थी हमारी, हम खाना खाने गए इस्लामाबाद में एक जगह, वहाँ इमरान खान उस वक्त प्राइम मिनिस्टर नहीं थे, वो बैठे हुए थे, तो हमने जाके उनसे मुलाकात की। उन्होंने खड़े होकर सारी लड़कियों के बारे में पूछा मुझसे और उन्होंने आलिया रियाज के बारे में मैंने बताया कि इन्होंने अमेरिका में 10 छक्के लगाए जाके, तो उन्होंने उनके साथ जितने लोग बैठे थे उनको बताया कि देखें हमारे यहाँ वुमेन्स के अंदर ये टैलेंट है और डिपार्टमेंट इतनी सपोर्ट करता है, हमें तो पता ही नहीं है। मकसद कहने का ये है कि एक मेरे सामने ये बात हुई है, फिर उसके बाद ये सारी चीज़ें जब हो जाएं तो इसका मतलब ये है कि प्राइम मिनिस्टर को सही तरीके से जो है वो ब्रीफिंग नहीं दी गई और उसके बाद उनको ये कौन कहेगा कि आप मुझे बताएं डिपार्टमेंट को खत्म कर दें। भाई डिपार्टमेंट को क्यों खत्म करें, फर्स्ट क्लास क्रिकेट ठीक है। उस मीटिंग में मैं भी बैठा हुआ था जब चेयरमैन के सामने ये बात हुई थी, हमने कहा था कि हम ठीक है ग्रेड 2 क्रिकेट खेल लेते हैं या T20 खेलते हैं, आपका सेटअप जब बन जाए तब आप खत्म करिए। ब्रेक पर हम जाएंगे। आपने कहा कौन कहता है कि क्रिकेट को खत्म कर दें, मगर जो सबसे बड़ा एक प्ली बनाया गया था डिपार्टमेंटल क्रिकेट खत्म करने का वो थी अफिलिएशन एसोसिएशन, कि आप शायद सिंध के साथ आप ज़्यादा अपने आप को कनेक्ट कर सकते हैं, सेंट्रल पंजाब के साथ सेंट्रल पंजाब के लोग जो हैं वो ज़्यादा कनेक्ट कर सकते हैं। क्या डिपार्टमेंट के साथ, किसी बैंक के नाम के साथ, किसी और डिपार्टमेंट के साथ क्या आपकी कनेक्शन बनती है टीम्स की या नहीं बनती? ये एक मेजर प्ली था। ब्रेक पर जा रहे, ब्रेक से वापस आएंगे तो डिस्कशन को यहीं से आगे बढ़ाएंगे।
Yes, welcome back to Game Set Match. अदील और सवेरा आपके साथ हैं और आज जो प्रोग्राम हमने डेडिकेट किया हुआ है ना डिस्कशन ऑफ, एक कहना चाहिए कि एक डिस्कशन पॉइंट जो निकल कर आया है आफ्टर द चेंज इन मैनेजमेंट, एक रिजीम चेंज जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में हुआ है, उसके बाद से जो बातें हो रही हैं कि जो रीजनल क्रिकेट है वो ख़त्म हो जाएगी और एक बार फिर से डिपार्टमेंटल क्रिकेट और प्लस रीजनल क्रिकेट, एक हाइब्रिड सिस्टम जो हमारे पास हुआ करता था, एसोसिएशंस प्लस द डिपार्टमेंटल क्रिकेट, वो एक बार फिर से शुरू हो जाएगा। क्या नुकसान हुआ था, क्या फ़वाइद हुए थे, कैसे ये होगा पूरी गेम। सबरा एक चीज़ वैसे मैं सोच रहा था, जो पाकिस्तान कप चल रहा है ये तो पूरा हो जाएगा ना। नहीं, ये हो जाएगा पूरा। चले मैं आज पता नहीं, आज खिलाड़ी बेचारे खेल रहे थे, टॉस वॉस हो रहा था, मैंने कहा पता नहीं मैच चल रहा हो बीच में आ जाए खत्म, बिकॉज अगर आपने पूरा का पूरा आइन मुअत्तल कर दिया है तो फिर इस पाकिस्तान कप की कोई लीगल स्टैंडिंग रह नहीं जाती है। लेकिन लेट्स नॉट गेट इनटू दैट। चलें जी आगे बढ़ते हैं। ज़हीरुल हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं और पाकिस्तान में कराची में जो डिपार्टमेंटल क्रिकेट है उसमें बहुत बड़ा नाम है, ये वेरी वेल नोन गाय और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के क्रिकेट ग्राउंड बताया इन्होंने, बल्कि हम ऑफ एयर भी बात कर रहे थे कि क्या ज़बरदस्त सपोर्ट आपको हमेशा वहाँ से मिली है। ज़हीर साहब, सवेरा ने इससे पहले पूछा कि क्या दोबारा प्राइवेट कंपनियाँ इसमें आना चाहेंगी या नहीं होगी। जो पिछली मैनेजमेंट का जो खाका था वो ये था कि प्राइवेट कंपनियों को एज स्पॉन्सर्स लेकर आएंगे कि जी कोई सिंध की टीम को स्पॉन्सर करना चाहे, कोई साउथ पंजाब, सेंट्रल पंजाब, वहाँ से रेवेन्यू जनरेशन हो, फिर बी टीम्स बनाई जाएंगी, उनकी सेकंड 11 जो है वो आपस में खेल रही होंगी, फिर छोटे शहरों की टीमें बनेंगी। बाय डेफिनेशन सिस्टम में कोई ख़राबी नहीं थी, गालबन पीसीबी उसको इम्प्लीमेंट ठीक से नहीं कर पाया। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि जो पीसीबी की मैनेजमेंट थी उनके अंदर ये टैलेंट नहीं था कि वो इदारों को जाके कन्विंस कर सकें। उसकी रीज़न ये था कि उन्होंने पॉलिसीज इस तरीके की बनाई थी कि वो डिपार्टमेंट्स को अख्तियारत नहीं देना चाह रहे थे, ना वो सिलेक्शन का अख्तियारत देना चाह रहे थे, ना उसके एक्सपेंस का अख्तियार देना चाह रहे थे किस तरीके से खर्च होगा। अगर वो ये कहते हैं कि एक डिपार्टमेंट उनको जो है एक सीज़न के लिए 2 करोड़ रुपए दे दे, तो डिपार्टमेंट में चेक एंड बैलेंस होता है। डिपार्टमेंट के अंदर 3 ऑडिट होते हैं, गवर्नमेंट ऑडिट होता है, इंटरनल ऑडिट होता है, इसके अलावा अपना इनका एक कमेटी बनी होती है वो ऑडिट कर रही होती है। तो कैसे उठा के दे दें, और ये पता ही नहीं था कि उन्होंने पैसा किस तरीके से कहाँ खर्च करना है। ऐसे इसलिए जो कोई भी किसी ने भी, आप देखें किसी इदारे ने भी उनको सपोर्ट नहीं करा, ना उनमें ये मेरे ख्याल है कन्विंसिंग पावर थी कि वो किसी इदारे को जाके कह सकें कि आपको ये बेनिफिट होगा। देखें स्टेट बैंक तो ठीक है, उसे मार्केटिंग की ज़रूरत नहीं है, मगर जो कमर्शियल बैंक है वो तो कहते हैं हमें मार्केटिंग की ज़रूरत है, आप हमारे लिए क्या करेंगे, हमें क्या मार्केटिंग मिलेगी। तो इस तरीके से नहीं हो सकता था जिस तरीके से उन्होंने प्रेजेंटेशन दी है वो मैं इसी वजह से वो सिस्टम जो है फ्लॉप हो गया। और इदारे जो है अपनी जब टीम बनाते हैं तो उसमें टोटली अख्तियारत उनके पास होते हैं, उनकी अपनी मैनेजमेंट के पार्ट होता है, उसके अंदर वो सेलेक्ट करते हैं, प्लेयर्स की सैलरी होती है बाकायदा एक सिस्टम के तहत। ये नहीं है कि अगर पहली को सैलरी जानी है तो 10 तारीख को जाएगी या 3 महीने तक, अभी जैसे लड़कों को कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिल रहा, बेचारे परेशान हो रहे हैं, ऐसा नहीं होता इदारों के अंदर। तो इदारे एक मजबूत हैं और रीजन की टीम्स देखें, वो रीजन और इदारे ये मिल के क्रिकेट को प्रमोट करते हैं। रीजन्स के बगैर जो है इदारे भी कुछ नहीं है, क्योंकि वो जो है डायमंड निकाल के लाते हैं और डायमंड को शाइन जो है वो इदारे करते हैं। बिल्कुल। बट ज़हीर साहब, हमेशा मैं पास्ट में भी ज़रा जाऊं तो हमेशा एक इशू ये होता था जब रीजन की और डिपार्टमेंट्स की टीम आपस में कम्पीट कर रही होती थी, तो बिकॉज रीजन्स जो हैं वो इतना पे नहीं करते थे प्लेयर्स को और डिपार्टमेंट्स की सैलरी ज़्यादा होती थी, तो रीजन के अच्छे वाले खिलाड़ी सारे डिपार्टमेंट में चले जाते थे और कभी वो कंपटीशन इक्वल लेवल पे नहीं होता था। बहुत दफ़ा ये मसला आया, फिर एक पॉइंट आया कि नहीं जी रीजन का कंपटीशन अलग होगा, डिपार्टमेंट्स का कंपटीशन अलग होगा, बिकॉज ये इशू एक आ जाता था। बट जो ये अभी जो करंट जिस पे अदील ने बात की है, क्या आपको लगता है कि एक लेट्स से एक बैंक है, एबीसी एक बैंक है, उससे ज्यादा लोगों की एसोसिएशन होगी या सिंध की टीम से सिंध के रहने वाले लोगों की एसोसिएशन ज्यादा होगी? अगर हम फैंस और क्रिकेटिंग बॉन्डिंग के हिसाब से बात करें तो फिर आप क्या कहें? देखें, आप बताएं, अभी बात आप कर रहे थे विल्स कप की, विल्स कप के अंदर पब्लिक ज्यादा देखने मैच आती थी, या अभी सिंध का और सेंट्रल पंजाब का मैच हो रहा है उसमें पब्लिक देखने को आ रही है ना? तो सिंध का मैच है, आए सिंध के लोग यहाँ मैच देखने के लिए आए, कोई स्टेडियम बिल्कुल खाली पड़े हुए हैं। इससे ज्यादा उस वक्त जब पीआईए, हबीब बैंक, नेशनल बैंक मैच खेल रहे होते थे, विल्स कप के अंदर पूरे स्टेडियम भरे हुए होते थे। उसकी वजह क्या थी कि वो मार्केटिंग करते थे। अब डिपार्टमेंट की क्रिकेट की मार्केटिंग नहीं करती पीसीबी, सिर्फ पीएसएल के हद तक रह गई ये मार्केटिंग। जब तक आप इवेंट की मार्केटिंग नहीं करेंगे, पब्लिक कहां से आएगी? अब एफिलिएटेड हो जाएंगे ये डिपार्टमेंट्स, तो फिर वो तो करेंगे ना मार्केटिंग इस तरह से, अगर वो रीजन्स को ओन करते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। और ये देखिए, मैं इसकी एग्जांपल, मैं कंपनी का नाम नहीं लूंगा, लेकिन एक बड़ी फर्टिलाइजर कंपनी है जो कि सदर्न पंजाब की टीम के साथ एसोसिएटेड है। सदर्न पंजाब एक वाहिद टीम होती है कायदे आज़म ट्रॉफी में जिसको एक कंपनी ने स्पॉन्सर किया हुआ होता है,
اور وہ آئی نو کہ ان کی آپس میں ایفیلیشن بیکاز اس کی مارکیٹنگ ہیڈ از مائی ایکس باس, سو آئی نو دیٹ کمپنی, کہ وہ بہت زبردست مل کے ان کے ساتھ کام کرتے ہیں اور ساؤدرن پنجاب میں مارکیٹنگ بھی کرتے ہیں. دیکھیے پرابلم جو یہاں پہ ظہیر صاحب ایکچولی آ رہی ہے نا, وہ 90s سے کمپیریزن ہمیشہ ڈرا کرنا بڑا مشکل کام. ایک تو یہ ہوتا تھا کہ کھلاڑیوں کے پاس ڈسٹریکشن نہیں ہوتی تھی, کوئی فلانا ملک میں چھوٹی سی لیگ ہے, ہمارا ایک ٹاپ پلیئر جا کے وہاں پر کرکٹ کھیل رہا ہوتا ہے. 90s میں یا تو کاؤنٹی کرکٹ ہوا کرتی تھی یا پھر آپ کا ولز کپ ہوا کرتا تھا, اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہو, سارے کے سارے آپ کے اسٹار پلیئرس. دوسرا آپ کے پاس کوئی انٹرٹینمنٹ کی کوئی اور اپرچونیٹی بھی نہیں تھی, نہ کمپیوٹر تھا نہ کچھ تھا, لے دے کے ہوتا تھا جی ولز کپ کا میچ ہو رہا ہے. مجھے ایسا لگا, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں سویرا, دیر ہیو بین مومنٹس بیکاز جب یوٹیوب پہ لائیو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کے پاس کاؤنٹ لکھا ہوا آ رہا ہو. دیر ور ٹائمز جب قائد اعظم ٹرافی کا میچ چل رہا ہے, 25-30,000 پیپل لائیو دیکھ رہے ہوتے تھے. تو یہ ایک فیکٹر ہے. دیکھیے پھر وہی بات آتی ہے ظہیر صاحب, اور آپ بھی اس پہ اگری کر چکے ہیں, امپلیمنٹ غلط ہوا, یہ ایک جو ہے نا چیز الگ ہے, لیکن بائی ڈیفینیشن بائی اسٹرکچر یہ نظام اتنا برا تھا نہیں شاید. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ 6 ٹیمیں, یہ آسٹریلیا نہیں ہے, 2 کروڑ کی آبادی 6 ٹیمیں سمجھ میں بات آتی ہے. صحیح. آپ 20 کروڑ کی آبادی کے اندر 6 ٹیمز کے لے کر چلتے ہیں. آپ لوگ گراؤنڈ کے اندر آپ لوگ بھی رہتے ہیں, آپ مجھے بتائیں یہ 4 سال میں کون سا نیا ٹیلنٹ آ گیا نظر؟ یہ وہی ٹیلنٹ ہے جو ڈپارٹمنٹ سے کھیلتا رہا ہے اور یہاں پر پروان چڑھا ہے. کامران غلام کے میں آپ کو بتاؤں, کامران غلام پشاور سے میچ کھیل رہا تھا, ریجن کا میچ تھا T20 کا, اور ڈائیو مارتے ہوئے اس کا ہاتھ نکل گیا کندھا. میں نے اس کا 2 دن کے اندر اسٹیٹ بینک میں اپائنٹمنٹ کیا اور اس کا آپریشن میں نے کرایا تھا. اس وقت 2 لاکھ روپے خرچ آیا تھا, پی سی بی نے منع کر دیا تھا. تو یہ ڈپارٹمنٹ اور پی سی بی میں فرق تھا. میں اب اسی پہ آنے والی تھی, فائنینشیل بینیفٹ. جب میں یہ دیکھتی ہوں کہ جب پاسٹ میں جب ڈپارٹمنٹس اون کرتے تھے پلیئرس کو, اپنی سیلری پہ رکھتے تھے, ان کی میڈیکل, ان کی یہ ساری, ان کو جو بینیفٹس اور پرکس ملتے ہیں ایز این امپلائی, وہ سارے ملتے تھے. جو فائنینشیل بینیفٹ پاکستان کرکٹ بورڈ کو ڈپارٹمنٹس کی سٹینڈنگ سے ہوتا تھا, آپ کو لگتا ہے ابھی بہت زیادہ مشکل ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کو خود ہینڈل کرنا وہ ساری فائنینشیل, وہ سارے فائنانس؟ دیکھیں پاکستان میں جب ڈپارٹمنٹس کرکٹ تھی, اب ایک ایوریج لگا لیتے ہیں 10 سے 12 کروڑ روپے ایک ڈپارٹمنٹ اپنا بجٹ رکھتا تھا. ٹھیک ہے. تو اگر آپ 10 ڈپارٹمنٹ فرسٹ کلاس کرکٹ کھیلتے تو 1 ارب روپیہ تو صرف یہ ہو گیا. باقی 12 سے 14 ڈپارٹمنٹ وہ تھے جو گریڈ 2 کھیلتے تھے. تو آپ یہ اندازہ لگائیں کہ سارا کا سارا برڈن جو ہے پی سی بی نے اپنے پر لے لیا. کیوں نہ آپ اس پیسے کو ڈومیسٹک پہ لگاتے اور آپ ڈپارٹمنٹ کو اپنی کرکٹ کھیلنے دیتے, ریجنز کو اپنی کرکٹ کھیلنے دیتے, پلیئرز بھی زیادہ سے زیادہ کرکٹ کھیلتے. انگلینڈ کے اندر آپ دیکھیں 18 ٹیمیں فرسٹ کلاس کی کھیل رہی ہیں. ٹھیک ہے, کھیل رہی ہیں. تو وہاں سے ٹیم, آج ہم بات کرتے ہیں, آج رمیز عائزہ صاحب نے کچھ دن پہلے کہا کہ انگلینڈ کا ان کے ریجن زیادہ بنے, مطلب ہمارے پاس ریجنز بھی تو زیادہ بن سکتے ہیں. صرف 6 کیوں ہیں ہمارے پاس ریجن زیادہ بن سکتے ہیں, کاؤنٹی میں ڈپارٹمنٹس تو نہیں کھیلتے. بالکل یہی بات میں کہہ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے وہاں کاؤنٹی میں نہیں کھیلتے. دیکھیں ان کا کلچر یہ, ان کے پاس پیسہ ہے, ان کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے. انڈیا, پاکستان, یہ ایسے ادارے, ایسے کنٹریز ہیں جہاں پہ اداروں کی ضرورت ہوتی ہے جو فائنینشیل پلیئرس کو سپورٹ کرتے ہیں. انڈیا میں کیوں ہے پھر اگر ایسی بات ہے, جبکہ انڈیا میں کرکٹ کے لیے جو ہے مارکیٹنگ بہت زیادہ ہوتی ہے, تو کیوں ہے وہاں پر؟ دیکھیں ہمارے پی سی بی کے اندر, پی سی بی میں وہ لوگ ایسے نہیں ہیں جو اسپانسر لے کے آئیں. چائنا اس وقت پاکستان کے بہت قریب ہی ہے, اسٹیٹ بینک اور چائنا کا زیادہ تر کمبینیشن رہتا ہے. آپ اسٹیٹ بینک گورنر سے ریکویسٹ کریں, ہماری چائنا والوں سے میٹنگ کرائیں اور ان سے کہیں کہ جس طریقے سے فٹ بال میں اسپانسر کرتے ہیں کرکٹ میں اسپانسر کریں. آپ انڈیا سے زیادہ طاقتور ہو جائیں گے. آپ تو کسی کی سروسز لینا نہیں چاہ رہے, آپ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے کسی کو یہاں بلا لیا تو ہم جو ہمیں کوئی لفٹ نہیں کرائے گا. حقیقت یہی ہے, ڈپارٹمنٹ کرکٹ ختم کرنے کا مقصد صرف یہی تھا ان کا کہ ایسے نہ ہو کہ ہماری پاور ختم ہو جائے. ہم, یہ پاور کی جنگ ہے, اگر پاور کی جنگ چھوڑ کے ہم پاکستان کے لیے سوچیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس بھی پیسہ آ سکتا ہے. گریٹ ظہیر صاحب, ہم بالکل اب ذرا پروگرام کے اختتام کی جانب بھی جا رہے ہیں. ہم کچھ امپورٹنٹ 1-2 پوائنٹ میرے ذہن میں آ رہے تھے. ہمارے وزیر اعظم صاحب نے اب سے کچھ مہینوں پہلے اعلان کیا تھا کہ ہم ڈپارٹمنٹل سپورٹس کو بحال کر رہے ہیں. اچھا, اس پہ نا اکراس دا بورڈ ہم ہاکی فیڈریشن کے بھی سیکرٹری ادھر آتے رہے, سب بڑے خوش تھے کہ بھئی بڑا اچھا کام ہو گیا یہ. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ پریکٹیکلی آن گراؤنڈ ابھی تک کچھ ہوا نہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ ظاہر ہے پولیٹیکل اسٹیبلٹی بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے نا. سب کہتے ہیں یار ہم نے ان کے کہنے کے اوپر چیزیں کر لی, لیکن پتہ چلا کوئی اور آ گیا, اس نے کہا نہیں بھائی یہ رہنے دو, پیسے ہی نہیں ہے کرنے کے, یہ تو عیاشیاں ہیں جو اسپورٹس کا کرانا. یہ ساری ایک ہے مائنڈ سیٹ ہے. اور پرائیویٹ کمپنیوں میں نے ایک بہت بڑے بینک سے کل رابطہ کیا تھا اور میں نے ان سے یہ کہا تھا کہ مجھے آپ اپنا پرسپیکٹیو دیں اس کے حوالے سے. آپ ایک بہت بڑی ڈپارٹمنٹل ٹیم لیڈ کرتے رہے ہیں, اس سے پرسپیکٹیو دیتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں ہمیں باتیں نہیں کرنی ہے اس پہ. جن کو بات نہیں کرنی ہے ان سے یہ ایکسپیکٹ کرنا ہے کہ وہ بعد میں جا کے, بہت بڑے بینک کی میں بات کر رہا ہوں. میں کس پوائنٹ پہ آ رہا ہوں سر, اب یہ سیٹھی صاحب آ گئے ہیں, بڑی بڑی میٹنگز ہو رہی ہیں. آئی ایم شور اگلے 1-2 دن میں اس پہ شور مچنا شروع ہو جائے گا
کتنی سیریسنس آپ کو لگ رہی ہے ادارے دکھائیں گے ان کو ٹیموں کو ریسٹور کرنے کے لیے؟ کتنی جلدی یہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں پرائم منسٹر صاحب خود چاہتے ہیں کہ یہاں پہ روزگار ہو، اور یہ بات ابھی آپ نے کہی کہ بالکل خاموشی ہو گئی تھی، تو پرائم منسٹر کے اسپیشل اسپورٹس اسسٹنٹ جو ہیں وہ میرے دوست تھے، تو میں نے ان کو کال کی، میں نے ان سے کہا کہ یار اناؤنسمنٹ کرنے کے بعد تو کوئی بھی ایسی کارروائی نہیں ہو رہی، تو انہوں نے اس وقت مجھے کہا تھا کہ ملٹری سیکٹری کو انہوں نے کہا ہے کہ اس حوالے سے تھوڑی سی جلدی کریں اور اس پہ پروگریس مجھے نظر آنی چاہیے۔ پرائم منسٹر مطلب ان کو کہہ کہ پرائم منسٹر خود کرکٹ کھیلتے تھے، تو انہوں نے جو ہے اس کے بعد دیکھیں ہر چیز کا تھوڑا وقت ہوتا ہے، اسٹیپ بائی اسٹیپ ہوتا ہے، کسی کو پرائیورٹی دینی ہے، جب اوپر والے یہ بات کہیں کہ کرنا ہے تو کریں گے۔ اگر پرائم منسٹر آفس سے جب ادارے کے پریزیڈنٹ کو، بینک کے کسی پریزیڈنٹ کو لیٹر آئے گا یا کسی کمپنی کے جنرل ڈائریکٹر آف جنرل کو لیٹر آئے گا تو کیا انہوں نے منع کر دینا ہم نہیں کریں گے، پیسہ گورنمنٹ کا ہے، آپ کیسے منع کریں گے؟ نہیں کر سکتے۔ ہاں پرائیویٹ، جبکہ آپ کو میں سچ بات بتا رہا ہوں، سب لوگ سمجھتے ہیں کہ پرائیویٹ میں بہت مشکل ہے، پرائیویٹ میں کرکٹ ٹیمیں بہت بنے گی، اور ابھی بھی اچھا رمضان کب ہم نے کروایا نیا ناظم آباد میں، آپ دیکھیں رمضان انہوں نے کہا ٹیمیں کیسے بنے گی، عارف حبیب صاحب نے مجھ سے کہا ٹیم، میں نے کہا سر بن جائے گی، 15 دن کے اندر ہم نے 12 ٹیمیں بنائی صرف فون کر کے، اور لوگوں نے اس پہ ملینز روپیہ خرچ کیا، پرائیویٹ کمپنی ہے، اور ٹیمیں بنا کے کراچی لے کر آئے، باہر کراچی لے کر آئے، TADA دیا، ہوٹلز میں ٹھہرایا، اور ٹیمیں بنی اور کھیلتے ہیں۔ تو پاکستان میں ایسے لوگ ہیں، مگر اصل بات یہ PCB کو ایسے ٹیم کی ضرورت ہے جو موٹیویٹ کر کے ان کو کنونس کرے کہ بھائی آپ آئیں، اور آپ آئیں گے تو آپ کو یہ بینیفٹس ہیں۔ بینیفٹس تو ہیں، ڈیفینیٹلی ہیں، اور یہ ڈپارٹمنٹل کرکٹ ہوتے ہوئے ایک بہت امپورٹنٹ چیز یہ تھی کہ جو خرچے ابھی پاکستان کرکٹ بورڈ کو بیئر کرنے پڑ رہے ہیں وہ اس وقت ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ بیئر کرتے تھے، پلیئرز کی ویل بینگ کو دیکھتے تھے۔ جہاں ہم یہ ساری ڈسکشن کر رہے ہیں، یہ چینج اوور کی ڈسکشن کر رہے ہیں، وہاں میں نے جس طرح کہا نا کہ اوور شیڈو ہو گیا ہے، نیوزی لینڈ آئی ہوئی ہے اس وقت پاکستان، مگر سب سے زیادہ باتیں یہ ہو رہی ہیں کہ کیا تبدیلی آئے گی اب بورڈ میں۔ سو نیوزی لینڈ کے حوالے سے، ٹیم نیوزی لینڈ کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹ، ہمارے کورسپونڈنٹ حذیفہ خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ذرا ان سے جانتے ہیں کیا کیا اپڈیٹ ہے نیوزی لینڈ ٹیم کے حوالے سے۔ حذیفہ آپ کے پاس؟ بالکل سویرے دیکھیں، ایک 20 سال کا عرصہ تھا جب سے نیوزی لینڈ کی ٹیم ٹیسٹ کرکٹ کے لیے نہیں آئی تھی۔ آج گزشتہ روز نیوزی لینڈ کی ٹیم کراچی پہنچی، ایک دن انہوں نے آرام کیا، اور آج باقاعدہ طور پہ پہلی ٹریننگ سیشن تھا ان کا، 3 گھنٹے طویل یہ ٹریننگ سیشن جاری رہا، اسٹریچنگ سے انہوں نے آغاز کیا۔ لیکن ایک منفرد چیز جو آج ہم نے دیکھی بات یہ تھی کہ جب بھی کوئی ٹیم ٹریننگ کرنے آتی ہے تو وہ اپنے فرنٹ لائن بیٹر سے آغاز کرتی ہے، ان کو نیٹ پر پریکٹس کرواتی ہے، لیکن آج نیوزی لینڈ کی ٹیم نے تھوڑا منفرد انداز اپنایا اور اپنے جو ٹیل اینڈرز تھے، یعنی اپنے بالرز اور جو بالنگ آل راؤنڈرز تھے، ان کو بہت زیادہ ٹائم دیا۔ نیٹ کے اندر ہم نے دیکھا ٹم ساؤتھی، میٹ ہینری، نیل ویگنر، انہوں نے بہت لمبی بیٹنگ کی، اور اس کے بعد انہوں نے اپنے دونوں اسپنرز کو بہت زیادہ بالنگ کروائی، جو پیچھے والی نیٹ ہوتی ہیں نیشنل بینک کرکٹ ارینا کی، وہاں پہ اس سعودی اور اعجاز بہت لمبی بالنگ کرتے ہوئے نظر آئے، جس حوالے سے ہم نے سوال بھی کیا گیری اسٹیٹ سے، تو انہوں نے کہا کہ میں نے پاکستان اور انگلینڈ کی جو سیریز ہے وہ بہت کلوزلی واچ کی ہے، اور میں نے ابرار اور زاہد اور ریحان احمد کی بالنگ دیکھی ہے، تو ان کو یہ لگتا ہے کہ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے جو دونوں ٹیسٹ ہوں گے، خاص طور پہ جو کراچی والا ٹیسٹ ہوگا، اس میں لیگ اسپنر کا بڑا اہم کردار ہوگا، کیونکہ اس سعودی کم بیک کر رہے ہیں نیوزی لینڈ کی ٹیم میں۔ انہوں نے بولا کہ ان کا ایکشن بھی ریویمپ ہوا ہے، تو وہ لک فار دی بالر ہوں گے نیوزی لینڈ کی طرف سے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سعودی بڑا کردار اہم کریں گے اگر نیوزی لینڈ نے یہ سیریز جیتنی ہے۔ ساتھ ساتھ اعجاز پٹیل، آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ کتنے اچھے بالر ہیں، لیفٹ آرم اسپنر ہیں، انڈیا کے خلاف ان کی کتنی اچھی پرفارمنس ہے، یہ اس طرح کی کنڈیشنز کو پسند کرتے ہیں، انڈیا سے ہی ان کے فور فادر بلانگ کرتے ہیں، تو ان 2 اسپنرز پہ بڑا انحصار کر رہی ہے نیوزی لینڈ کی ٹیم۔ بہرحال ان کے کپتان بھی نئے ہیں، ٹم ساؤتھی پہلی بار کپتانی کر رہے ہوں گے، تو ایک پہلا سیشن تو ان کے لیے کافی اچھا رہا۔ اب کل جب پاکستان کی ٹیم جوائن کر لے گی ہوٹل میں تمام تر کھلاڑی، تو کل صبح جو سیشن ہوگا اس میں دونوں ٹیمیں ہوں گی، تو پھر بظاہر پتہ چل سکے گا کہ اب پاکستان ٹیم کا مورال کیسا ہے، کیونکہ تھینک یو سو مچ حذیفہ، بہت شکریہ، سو کائنڈ آف یو۔ حذیفہ نے ہمیں اپڈیٹ کیا نیشنل بینک کرکٹ ارینا سے کہ نیوزی لینڈ نے اپنی تیاری شروع کر دی ہے، اور بالکل بھی ایکسپیکٹ مت کیجیے گا کہ انگلینڈ کے مقابلے میں وہ کوئی ڈفرنٹ اسٹریٹجی کے ساتھ آئیں گے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ انگلینڈ پاکستان میں کھیلنے کے حوالے سے ایک کہتے ہیں نا ایک دروازہ کھول کے چلا گیا باقی ٹیموں کے، پاکستان کو ہوم گراؤنڈ پہ کاؤنٹر کرنا ہے، ویل پریپیئرڈ ہوں گے، جس طرح انہوں نے کہا کہ ابرار کو دیکھ رہے ہیں، انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں۔ یہ سیریز میں کہتی ہوں ابرار کے لیے بہت اچھی گئی، مگر ابرار کو چینج کرتے رہنا پڑے گا، بیکاز جتنا ان کے لیے ڈیٹا موجود ہو جائے گا اتنا ریڈ کر لیں گے ٹیم۔ جاتے جاتے ظہیر صاحب ایک بات، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کب سے اب یہ ہم دیکھیں گے کہ کون کون سے ڈپارٹمنٹس آ گئے ہیں، کب سے ہمارے سامنے نام آنا شروع ہوں گے، کتنا ٹائم فریم ہم انتظار کریں؟ دیکھیں میرا خیال یہ ہے کہ
नोटिफिकेशन जैसे ही आ जाता है, आज भी मीटिंग इनकी है और मुझे कंफर्म नहीं है मगर मैंने सुना है कि पीएसएल के बाद कोई डिपार्टमेंट का टूर्नामेंट ये अनाउंस करने जा रहे हैं Okay. ताकि जो है वो Revise कर एनर्जी आ जाए डिपार्टमेंट्स के अंदर और जल्दी के अंदर टीम बनाए ताकि लोगों को रोजगार मिले, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब भी ये चाह रहे हैं कि प्लेयर्स को जो है रोजगार मिले और नजम सेठी साहब और शकील शेख साहब भी यही चाह रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि जल्दी हो जाएगा। ज़हीर साहब गुड लक आपके लिए बहुत सारी गुड लक, और उन तमाम लोगों के लिए भी बहुत सारी नेक ख्वाहिशात जो कि इस डिपार्टमेंटल क्रिकेट के ख़त्म होने की वजह से मुतासिर हुए थे। बहरहाल जी द वीकेंड इज़ हेयर और वीकेंड का ब्रेक हमारा ज़ाहिर है ज़रूर होगा, उसके बाद हम एक बार फिर से आपकी खिदमत में आएंगे और ज़ाहिर है हमारा फोकस होगा पाकिस्तान न्यूजीलैंड सीरीज़ के हवाले से जिसका आगाज़ बॉक्सिंग डे से हो रहा है। सो अदील और सवेरा को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। टिल देन गुड बाय, गॉड ब्लेस एंड अल्लाह हाफ़िज़।